क्या बात है কথাগুলো বলতে যে हर इंतहा है तेरे हमदा अल्हम्दुलिल्लाह कि तू मेरे मोहम्मद का खुदा है। इसका रब का करूं शुक्र कैसे अदा, इसका रब का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मैंने नाबी कर दिया, जो करम मुझ पे मैंने नाबी कर दिया, इसका रब का करूं शुक्र कैसे अदा, इसका रब का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मैंने नाबी कर दिया, सदाता का सरकार की बेटी, सदाता का सरकार की बेटी, मुझको हर गम से अपने पारी कर दिया, मुझको हर गम से अपने पारी कर दिया, इसका रब का करूं शुक्र कैसे अदा, इसका रब का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे मेरे कभी कर दिया, सदाता सरकार की बेटी, सदाता सरकार की बेटी, कर दो करम मौला कर दो करम, हम बेकरम मौला हम बेकरम, कर दो करम मौला कर दो करम, हम बेकरम मौला हम बेकरम, बिखरे हुए शरम सारे हम, रहमत के तलबगार हम, वास्ता नबी का मौला रख दो भरम, कर दो करम मौला कर दो करम, बेकरम मौला हम बेकरम, कर
नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका मौला البدر عليك من ثنيات الوداع وجب الشكر عليك ودعائك النداء طلع البدر عليك من ثنيات الوداع وجب الشكر عليك ودعائك النداء وقد حق الله الله اللہ میرے بابو کون ہے اللہ ربی جل اللہ اللہ ربی قلبی غیر اللہ اللہ محمد صلی اللہ اللہ لا الہ الا اللہ اللہ کیوں کی شان ہے اللہ اللہ کی سب نشان ہے اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ ربی جل اللہ اللہ ربی قلبی غیر اللہ اللہ محمد صلی اللہ اللہ يا رب العالمين الله الله في كل وقت وحيد الله بربي جل الله الله في قلبي غير الله الله نور محمد صلى الله الله ربي جل الله الله نور محمد صلى الله الله ربي جل الله الله نور محمد صلى الله الله ربي جل الله الله